भारत के साथ एशिया कप 2023 का फाइनल कौन सी टीम खेलेगी, फैसला आज होने वाले पाकिस्तान और श्रीलंका के मैच के बाद हो जाएगा। एशिया कप सुपर 4 मरहले का अहम मैच आज पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान कोलंबो में खेला जाएगा। आज होने वाला मैच सेमीफाइनल की हैसियत अख्तियार कर चुका है। पाकिस्तान को फाइनल तक रसाई के लिए हर सूरत मैच में कामयाबी हासिल करना होगी। पाकिस्तान और श्रीलंका की टीमों के 2 मैच खेलकर 2-2 पॉइंट्स बरकरार हैं। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने इलेक्शन के सिलसिले में चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा के नाम खत लिख दिया। खत में उन्होंने तजवीज़ दी है कि आम इंतखाबात 6 नवंबर को होने चाहिए। खत में आरिफ अलवी ने लिखा कि सदर मुमलिकत के 9 अगस्त को वज़ीर आज़म के मशवरे पर कौमी असम्बली को तहलील किया जाए। आइन के आर्टिकल 48(5) के तहत सदर का इख्तियार है कि असम्बली में आम इंतखाबात के इन्नेकाद के लिए तहलील की तारीख से 90 दिन के अंदर की तारीख मुकर्रर की जाए। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की जानिब से इंतखाबात की तारीख की तजवीज़ पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अहम मुशावरती इजलास आज तलब कर लिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने ताहार इजलास के वक्त का तायन नहीं किया। इजलास में सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का खत में ये भी कहना था कि इजलास में इलेक्शन कमीशन की लीगल टीम सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की तजवीज़ पर कानूनी ब्रीफिंग देगी। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर ने कहा है कि पाकिस्तान में आज़ादाना, मुनसिफाना और बर वक्त इंतखाबात कराए जाएं। वाशिंगटन में प्रेस ब्रीफिंग के दौरान उनका कहना था कि हम मुकाम पर जोर देते हैं कि इंतखाबी अमल को पाकिस्तान की कवानीन के मुताबिक आगे बढ़ाया जाए। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा ने मज़ीद ये भी कहा कि इंसानी हकूक़, बुनियादी आज़ादियों और कानून की हुक्मरानी का एहतराम किया जाए। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान आज मॉनिटरी पॉलिसी का ऐलान करेगा। गवर्नर स्टेट बैंक की सरबराही में मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी का इजलास आज होगा, जिसमें मुल्की मुआशी सूरत हाल का तफसीली तौर पर जायजा लिया जाएगा और शरह सूद में रद्दोबदल के हवाले से भी फैसले महफूज किए जाएंगे। मरकजी बैंक के मुताबिक बैंक की मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी इजलास के बाद शरह सूद में रद्दोबदल का ऐलान करेगी। इंटर बैंक में डॉलर फिर से 1.12 रुपए सस्ता होकर 297 रुपए 70 पैसे का हो गया। इंटर बैंक में गुज़िश्ता रोज डॉलर 298 रुपए 82 पैसे पर बंद हुआ था। दूसरी जानिब चेयरमैन पाकिस्तान फॉरेक्स एक्सचेंज एसोसिएशन मुल्क बस्तान का कहना था कि आर्मी चीफ ने वो बेड़ा उठाया है जो साल हुकूमत को उठाना था। ऑपरेशन जारी रहा तो डॉलर का रेट 250 तक भी आ सकता है।
آزاد کشمیر باغ میں گوہی نالے کے قریب مسافر وین حادثے کا شکار ہو گئے، جس کے نتیجے میں 3 افراد جان کی بات سے ہار گئے۔ بدقسمت مسافر وین راولکوٹ سے راولپنڈی جا رہی تھی کہ حادثے کا شکار ہو گئی۔ حادثے میں 3 افراد جاں بحق جبکہ 9 کی حالت تشویشناک ہے۔ زخمیوں کو ڈسٹرکٹ اسپتال سے بھوتی منتقل کیا جا رہا۔ مسافر وین میں 15 افراد سوار تھے۔ اور ایشیا کپ کے لیے قومی کرکٹ ٹیم کے اسکواڈ کو جوائن کرنے والے فاسٹ بولر شاہنواز دھانی کولمبو پہنچ چکے ہیں۔ شاہنواز دھانی نے کولمبو میں ٹیم کو جوائن کر لیا، جبکہ فاسٹ بولر نسیم شاہ آج وطن واپس روانہ ہو جائیں گے۔ شاہنواز دھانی کو بیک اپ بالر کے طور پر طلب کیا گیا ہے۔ شاہنواز دھانی آج سری لنکا کے خلاف شیڈیول میچ میں پاکستان کرکٹ ٹیم کی نمائندگی کریں گے۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کوہ نور نیوز اور میں ہوں حسین حیدر۔ ہیڈلائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز اس شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں اور سب سے پہلے آپ کو خبر دیں کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے الیکشن کے سلسلے میں چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے نام خط ارسال کر دیا ہے۔ خط میں انہوں نے تجویز دی ہے کہ عام انتخابات 6 نومبر کو ہونے چاہیے۔ خط میں عارف الوی نے لکھا کہ صدر مملکت کے 9 اگست کو وزیر اعظم کے مشورے پر قومی اسمبلی کو تحلیل کیا۔ آئین کے آرٹیکل 48(5) کے تحت صدر کا اختیار ہے کہ اسمبلی میں عام انتخابات کے انعقاد کے لیے تحلیل کی تاریخ سے 90 دن کے اندر ہی تاریخ مقرر کی جائے۔ صدر مملکت نے مزید لکھا کہ آرٹیکل 48(5) کے مطابق قومی اسمبلی کے لیے عام انتخابات قومی اسمبلی کی تحلیل کی تاریخ کے 89 دن کے اندر ہو جانے چاہیے۔ عارف الوی نے لکھا کہ آئینی ذمہ داری پوری کرنے کی خاطر چیف الیکشن کمشنر کو ملاقات کے لیے مدعو کیا گیا ہے، تاکہ آئین اور اس کے حکم کو لاگو کرنے کا طریقہ وضع کیا جائے۔ صدر مملکت نے مزید لکھا کہ چیف الیکشن کمشنر نے جواب میں برعکس موقف اختیار کیا ہے کہ آئین کی سکیم اور فریم ورک کے مطابق یہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے۔ اگست میں مردم شماری کی اشاعت کے بعد حلقہ بندیوں کا عمل بھی جاری رہے گا اور آئین کے آرٹیکل 551 اور الیکشن ایکٹ کے سیکشن 17 کے تحت یہ ایک لازمی شرط ہوگی۔ عارف الوی نے مزید لکھا کہ وفاقی وزارت قانون و انصاف بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان جیسی رائے کی حامل ہیں۔ چاروں صوبوں حکومتوں کا خیال کریں، انتخابات کی تاریخ کا اعلان الیکشن کمیشن آف پاکستان کا مینڈیٹ ہے، ان سے نہ چھینا جائے۔ صدر مملکت نے یہ بھی لکھا کہ وفاق کو مضبوط بنایا جائے، صوبوں کے درمیان اتحاد اور ہم آہنگی کے فروغ اور غیر ضروری اخراجات سے بچنے کے لیے قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے عام انتخابات ایک ہی دن کرائے جانے پر اتفاق ہونا چاہیے۔ انہوں نے لکھا کہ الیکشن کمیشن ذمہ دار ہے کہ وہ آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کے انعقاد کے لیے آرٹیکل 51، 218، 219، 220 اور الیکشنز ایکٹ 2017 کے تحت طے شدہ تمام آئینی اور قانونی اقدامات کی پابندی کرے۔ صدر مملکت نے لکھا کہ تمام نکات کو مد نظر رکھتے ہوئے الیکشن کمیشن آئین کے متعلقہ دفعات کے تحت صوبائی حکومتوں اور سیاسی جماعتوں کے ساتھ مشاورت اور اس بات کے پیش نظر کچھ معاملات پہلے ہی زیر سماعت لا چکا ہے۔ قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں ایک ہی دن انتخابات کرانے کے لیے اعلیٰ عدلیہ سے رہنمائی بھی حاصل کی جائے گی۔ اور دوسری جانب صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کی جانب سے انتخابات کی تاریخ کی تجویز پر چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے اہم مشاورتی اجلاس آج طلب کر لیا ہے۔ ذرائع الیکشن کمیشن کے مطابق چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے تاہر اجلاس کے وقت کا ابھی تک تعین نہیں کیا۔ اجلاس میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کے خط کا جائزہ لیا جائے گا۔ اجلاس میں الیکشن کمیشن کی لیگل ٹیم صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کی
तजवीज़ पर कानूनी ब्रीफिंग और माहिरीन राय देगी। इजलास में चारों मेंबरान समेत मुतल्लिका विंग्स भी शिरकत करेंगे। मुशावरत के बाद इलेक्शन कमीशन की जानिब से सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी के आम इंतखाबात के हवाले से तजवीज़ पर रद्द अमल भी किया जाएगा। और गरीब आवाम के लिए एक और बुरी खबर है कि गरीब आवाम की मुश्किलात में मजीद इजाफा करने की तैयारियां की जाने लगी हैं। मुल्क में 16 सितंबर से 30 सितंबर तक पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़े इजाफे का इम्कान वज़ा किया जा चुका है। आलमी सतह पर अजनास की कीमतों में इजाफे के बायस निगरान हुकूमत एक बार फिर पेट्रोलियम मसनूआत की एक्स डिपो कीमतों में इजाफे का ऐलान कर सकती है। ऑयल सेक्टर के तखमीने के मुताबिक सितंबर के अगले 15 दिनों में पेट्रोल की कीमत में 10 रुपए फी लीटर और हाई स्पीड डीजल की कीमत में 9 रुपए फी लीटर इजाफे का कभी इम्कान है। इसके अलावा फी लीटर मट्टी का तेल 10 रुपए और लाइट डीजल ऑयल 8 रुपए फी लीटर महंगा हो सकता है। IMF की शराइत को पूरा करने के लिए पेट्रोल पर 60 रुपए फी लीटर और हाई स्पीड डीजल पर 50 रुपए फी लीटर पेट्रोल लेवी आयद कर दी गई है। दूसरी जानब हुकूमत पाकिस्तान स्टेट ऑयल को पेट्रोल और XCDP पर 3 रुपए फी लीटर एक्सचेंज रेट एडजस्टमेंट की इजाजत दे सकती है। मुआहदे के तहत पाकिस्तान ने IMF से वादा किया है कि वो इजाफे के रास्ते पर ज्यादा से ज्यादा लेवी बढ़ाकर 60 रुपए फी लीटर करेगा ताकि पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी की औसत कीमत 55 रुपए फी लीटर तक पहुंच सके। नामजद चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा 17 सितंबर को अपने अहदे का हल्फ उठाएंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नामजद चीफ जस्टिस पाकिस्तान को कानून के मुताबिक सिक्योरिटी भी फराहम कर दी गई है। 16 सितंबर को रिटायर होने वाले चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने जजिस कॉलोनी में चीफ जस्टिस हाउस को भी खाली कर दिया है और चीफ जस्टिस रिटायर्ड जजों के लिए मुख्तस घर में मुंतकिल हो चुके हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान आज मॉनिटरी पॉलिसी का ऐलान करेगा। गवर्नर स्टेट बैंक की सरबराही में मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी का इजलास आज होगा जिसमें मुल्की मुआशी सूरत हाल का तफसीली तौर पर जायजा लिया जाएगा और शरह सूद में रद्दोबदल के हवाले से भी फैसले मुतवक्के हैं। मरकजी बैंक के मुताबिक बैंक की मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी इजलास के बाद शरह सूद में रद्दोबदल का ऐलान भी करेगी। इस वक्त बुनियादी शरह सूद 22% है। माहिरीन मुआशियात का कहना है कि शरह सूद में 1 से 2% तक इजाफे का कभी इम्कान है। स्टेट बैंक ने 26 जून को शरह सूद 100 बेसिस पॉइंट्स यानी 1% बढ़ाने का फैसला किया था जिसके बाद बुनियादी शरह सूद 22% तक हो सकती है। आलमी मंजरनामे से खबर आपको दें कि तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर ने कहा कि पाकिस्तान में आज़ादाना, मुनसिफाना और बर वक्त इंतखाबात कराए जाएं। वाशिंगटन में प्रेस ब्रीफिंग के दौरान उनका कहना था कि हम हुकाम पर जोर देते हैं कि इंतखाबी अमल को पाकिस्तान के कवानीन के मुताबिक आगे बढ़ाया जाए। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा ने मजीद ये भी कहा कि इंसानी हकूक, बुनियादी आज़ादियों और कानून की हुक्मरानी का एहतराम किया जाना चाहिए। दूसरी जानब अफगानिस्तान के लिए अमरीकी नुमाइंदा खसूसी थॉमस वेस्ट का कहना था कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान इलाकाई सालमियत के लिए बहुत बड़ा खतरा बन चुकी है। वाशिंगटन में थिंक टैंक से खिताब करते हुए थॉमस वेस्ट का कहना था कि पाकिस्तान में TTP के हमलों में नुमाया इजाफा देखने में आया। TTP और तालिबान के दरमियान ताल्लुकात काफी मजबूत हैं। आगे बढ़ते हैं। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने तहरीक इंसाफ की रहनुमा और साबिक वजीर डॉक्टर यास्मीन राशिद के इलाज के लिए दरख्वास्त को मंजूर कर लिया है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत की एडमिन जज अबहर गुल खान ने डॉक्टर यास्मीन राशिद की दरख्वास्त समात पर समात को हतमी शक्ल दे दी। यास्मीन राशिद ने सर्विसेज अस्पताल में केसेस के टेस्ट कराने की इजाजत मांगी थी जिस पर अदालत ने जेल हुकाम को उनके सर्विसेज अस्पताल से कैंसर टेस्ट कराने का हुक्म दे दिया है। इस हवाले से अदालत की जानिब से यह भी कहा गया है कि जेल हुकाम यास्मीन राशिद को अस्पताल में कैंसर टेस्ट के लिए लेकर जाए।
اور ناظرین ڈالر کی اڑان تھم سی گئی ہے. انٹر بینک میں ڈالر پھر سے 1.12 روپے سستا ہو کر 297 روپے 70 پیسے پر ٹریڈ کر رہا ہے. انٹر بینک میں گزشتہ روز ڈالر 298 روپے 82 پیسے پر بند ہوا تھا. دوسری جانب چیئرمین پاکستان فاریکس ایکسچینج ایسوسی ایشن ملک بوستان نے کہا ہے کہ آرمی چیف نے وہ بیڑا اٹھایا ہے جو سول حکومت کو اٹھانا چاہیے تھا. آپریشن جاری رہا تو ڈالر کا ریٹ انشاءاللہ 250 روپے تک بھی آ سکتا ہے. گزشتہ روز ملک بوستان نے کہا تھا کہ بجلی اور پیٹرول کے ریٹ بھی کم ہو گئے ہیں جبکہ ڈالر کا ریٹ بھی مسلسل کمی کی جانب گامزن ہے. اور آپ کو افسوسناک خبر دیں کہ آزاد کشمیر باغ میں گوہی نالہ کے قریب مسافر وین حادثے کا شکار ہو گئی ہے جس کے نتیجے میں 3 افراد جان کی بازی ہار گئے ہیں. بدقسمت مسافر وین راولاکوٹ سے راولپنڈی جا رہی تھی کہ حادثے کا شکار ہو گئی. حادثے میں 3 افراد جاں بحق جبکہ 9 شدید تشویشناک حالت میں ہیں. زخمیوں کو ڈسٹرکٹ اسپتال منتقل بھی کیا جا رہا. مسافر وین 15 افراد سوار تھے. اور یہاں بات ہوا ہے شارٹ بریک کا. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. آپ کو بتائیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے لطیف کھوسہ کو شوکاز نوٹس جاری کر دیا گیا ہے. ساتھ اس کے اندر ان سے جواب بھی طلب کیا گیا ہے. مزید اسی پر جانیں گے اپنے رپورٹر اسلام آباد سے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں سونیا ملک. جی سونیا بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس اس حوالے سے؟ جی پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے لطیف کھوسہ کو شوکاز جو نوٹس ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے. پیپلز پارٹی کے سیکرٹری جنرل نعیم بخاری کی جانب سے یہ شوکاز جو نوٹس ہے وہ جاری کیا گیا ہے جس میں 5 روز کے اندر جواب طلب کیا گیا ہے. شوکاز نوٹس کے متن میں مختلف عام نقطوں پر جواب طلب کیا گیا ہے جس میں پوچھا گیا ہے کہ سی ای سی کے رکن ہونے کے باوجود پارٹی کی اجازت کے بغیر آپ کسی اور جماعت کے سربراہ کا دفاع کر رہے ہیں اور وکلا کے فنکشن میں سائفر معاملے پر آپ نے ریاستی پالیسی کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا ہے. مزید کہا گیا ہے کہ بتائیں کہ آپ کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کیوں نہ کی جائے. جواب نہ دینے کی صورت میں ان کی پارٹی رکنیت ختم بھی کی جا سکتی ہے. یہاں پر اگر دوسری جانب آپ کو بتاتے چلے تو پاکستان پیپلز پارٹی کا جب سی ای سی کا اجلاس ہوا تھا تو اس میں لطیف کھوسہ اور اعتزاز احسن دونوں کو بلایا گیا تھا اور دوران اجلاس جب پاکستان پیپلز پارٹی کے رکن غلام قادر چاندیوں نے ان دونوں پر اعتراض اٹھایا کہ جس پر چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے کہا کہ ان کی موجودگی سے جب انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے تو کسی کو بھی نہیں ہونا چاہیے. مگر آج ہم نے دیکھا ہے کہ آج لطیف کھوسہ کو شوکاز جو نوٹس ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اعتزاز احسن کو بھی اس طرح کا کوئی نوٹس جاری کیا جائے گا کیونکہ جو تمام جواب طلب کیے گئے ہیں شوکاز نوٹس میں وہ تمام سوالوں کے جو جواب ہے وہ اعتزاز احسن سے بھی بنتے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی ہے وہ ان کو اعتزاز احسن کو بھی اس طرح کا کوئی شوکاز نوٹس جاری کرے گی یا ان کو اس معاملے میں کوئی ریلیز دیا جائے گا. سونیا مجھے بتائیے گا کہ اس شوکاز نوٹس پر لطیف کھوسہ کی جانب سے کوئی رد عمل ابھی تک سامنے آیا ہے؟ ابھی اس طرح کا کوئی رد عمل نہیں آیا کیونکہ کچھ دیر پہلے ہی یہ جو شوکاز نوٹس ہے یہ جاری کیا گیا ہے اور کچھ سوالات ہیں جن کے لیے جواب طلب کیا گیا ہے تو ابھی تک فی الحال ان کی جانب سے اس پر کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا لیکن 7 دن کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ جواب دیں. اگر وہ جواب نہیں دیتے تو پیپلز پارٹی سے ان کی جو رکنیت ہے اس کو ختم کیا جا سکتا ہے. جی بہت شکریہ سونیا ملک. آپ تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہی تھیں. حکومت پاکستان اور برٹش کونسل کے اشتراک سے کامن ہیلتھ یوتھ منسٹر میٹنگ کے مندوبین کے اعزاز میں لندن میں استقبالیہ دیا گیا. کامن ویلتھ کے رکن ممالک سے یوتھ منسٹرز، اعلیٰ عہدیداران اور مختلف تنظیموں کے
नुमाइंदों ने इस्तकबालिया में बड़ी तादाद में शिरकत की। इस्तकबालिया में ब्रिटिश पाकिस्तानी कम्यूनिटी की अहम शख्सियात और नुमाया कारोबारी अफराद भी मौजूद थे। वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास गिलानी ने बतौर चेयरपर्सन इस्तकबालिया में शरीक मंदोबैन को खुशामदीद कहा। वज़ीर ख़ारजा ने इजलास के बेहतरीन इंतजाम पर कॉमनवेल्थ सेक्रेटरीट सेक्रेटरी जनरल पीटर यशिया स्कॉटलैंड और उनकी टीम की तारीफ की है। उन्होंने इजलास के कामयाब इन्नेकाद पर पाकिस्तान के साथ ताउन करने पर ब्रिटिश कौंसिल और हुकूमत बरतानिया का शुक्रिया भी अदा किया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और बरतानिया अच्छे दोस्त और करीबी शराकतदार हैं। हमारी दोस्ती मुश्तरका विरसे, इक़दार और बाहमी खैर सुगाली पर मबनी है। वज़ीर ख़ारजा ने बरतानिया में मौजूद 16 लाख ब्रिटिश पाकिस्तानियों को मुल्क का असासा करार दे दिया और पाक बरतानिया ताल्लुकात के फ़रोग में उनके मस्बत किरदार को भी सराहा है। सेक्रेटरी जनरल कॉमनवेल्थ पीटर यशिया स्कॉटलैंड ने पाकिस्तान नौजवानों की काबिलियत को सराहा और पाकिस्तान की सकाफत खूबसूरती की भी तारीफ की है। कसूर में मुस्तनिद नून की जिले सदर सफिया सईद भी बिजली चोरी में मुलविस निकली हैं। वापटा एहलकारों ने पुलिस की मदद से डेरा पर डायरेक्ट सप्लाई पकड़ ली है। जिले सदर नून लीग के डेरा से डायरेक्ट तारें काट कर बिजली को मुनक़ता कर दिया गया है। सफिया सईद के खामद और बेटी के खिलाफ थाना डिवीजन में मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया। लीगी सदर का खामद और बेटा पहले भी वापटा के डिफॉल्टर थे, जिन्हें असर के बायस किसी ने हाथ न डाला। यासर सईद भी मुस्लिम लीग नून यूथ विंग का जनरल सेक्रेटरी रह चुका है। निगरान सूबाई वजीर कानून मोहम्मद उमर सोमरू कश्मीर में सागर कुमार के विरसा के पास कश्मीर पहुंच गए। सागर कुमार को जल्द बाजियाब कराया जाएगा, विरसा को यकीन दहानी कराई। निगरान सूबाई वजीर कानून मोहम्मद उमर सोमरू ने मीडिया से गुफ्तगू के दौरान कहा कि सागर कुमार के विरसा के पास पहुंचा हूँ। सागर कुमार और दीगर मगवियों को जल्द बाजियाब कराया जाएगा, यकीन दिलाता हूँ। डाकुओं और उनके सरपरस्तों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन भी किया जाएगा। कच्चे के अंदर इस वक्त ऑपरेशन नहीं किया जा सकता क्योंकि दरिया में पानी है, कच्चे नहीं जा सकते। एसएसपी कश्मीर रोहल खोसू ने यकीन दिलवाया कि अमन अमान कायम कराया जाएगा। एसएसपी की जो जरूरतें हैं हम पूरी करेंगे। पुलिस ने जो डिमांड की है वो भी वज़ीर आला सिंध के सामने रखी जाएंगी। अक़लियती बरादरी और तमाम शहरी को हम हर तरह का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे। किसी भी बाअसर सरदार का अब पुलिस के ऊपर प्रेशर नहीं चलेगा। वेलकम बैक नाज़रीन। जलालपुर पीरवाला में मैपको सब डिवीजन का बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन ताहाल जारी है। 35 से ज्यादा मुकदमा दर्ज कर लिए गए, जबकि लाखों रुपए की रिकवरी भी की जा चुकी है। एसडीओ मैपको का कहना था कि किसी बिजली चोर के साथ किसी भी किस्म की रायत नहीं बरती जाएगी। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानेंगे ख्वाजा शहजाद अहमद से। मौजूद हूँ जलालपुर पीरवाला में। मुल्क भर की तरह जलालपुर पीरवाला में बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जो ना चोरों के खिलाफ FIR काटी जा रही है और उनको जुर्माने भी किए जा रहे हैं। हमारे साथ जो ना मजीदीन से जानते हैं इस बार इनका क्या कहना जी। बिजली चोरी के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। जलालपुर पीरेवाला में तकरीबन हमने 50 के करीब बिजली चोर पकड़े हैं और इनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज करवाए हैं और इनसे कम से कम 10-12 लाख की अमाउंट रिकवर की है और तकरीबन 30,000 यूनिट भी इनसे रिकवर किए हैं और इंशाअल्लाह ताला अब लगातार क्रैकडाउन जारी रहेगा और इनके खिलाफ भारी पर जुर्माने भी किए जाएंगे और FIR का भी इंदराज किया जाएगा। जी बिल्कुल, इनकी तरफ से यही कहा जा रहा है कि अब जो ना हमने बिजली चोरों से 30,000 यूनिट रिकवर किए हैं और 10 लाख से ज़्यादा जुर्माने किए हैं और तकरीबन 35 जो ना FIR भी दर्ज किए हैं और ये सिलसिला बिजली। नाज़रीन, शांगला के दाखिली पॉइंट शाहराह कराकरम के किनारे दंदी के मकाम पर सी वेव का दिल फरेब मंजर सियाहों को अपनी तरफ खींच लेता है। सियाहती स्पॉट से सी वेव के किनारे स्याह डेरे डालकर सुहानी मौसम और हसीन मनाजिर से खूब लुत्फानंदोज होते हैं और ठंडे ठार मौसम में दरिया सिंध के किनारे रातें भी गुजारते हैं। मकामी लोगों की जानिब से सियाहों को हर किस्म की सहूलियात फराहम की जाती हैं। सी वेव का मजीद अहवाल जाने के शांगला से गाजी अहमद से।
اس وقت میں ضلع شانگلہ کے داخلی پوائنٹ دندئی کے مقام پر موجود ہوں. یہاں پر جو جس مقام میں موجود ہوں دندئی پیس ہوٹل اینڈ ریسٹورنٹ جو کہ ایک بہترین لوکیشن پر واقع ہے. دائیں طرف جو ہے شاہراہ قراقرم گزرتا ہے, بالکل دریائے سندھ کے کنارے ہے. یہاں پر جو دور دراز علاقوں سے سیاح آتے ہیں ہوٹل مینجمنٹ کی جانب سے ان کو ہر قسم سہولیات دی جاتی ہے. کشتی رانی کا سہولت بھی ادھر موجود ہے. اس وقت ہمارے ساتھ دندئی پیس ہوٹل اینڈ ریسٹورنٹ کے مینجمنٹ انتظامیہ ہمارے ساتھ موجود ہے, ان سے گفتگو کریں گے. اچھا محترم, یہ بتائیے گا آپ کا نام کیا ہے اور اس ہوٹل میں آپ سیاحوں کو کیا کیا سہولیات دیتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام اکرام اللہ ہے, میں یہاں پہ مینجمنٹ کر رہا ہوں. اور سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. تو ہوٹل ماشاءاللہ سے ہمارا ویو آپ نے دیکھ لیا کہ دریا کے کنارے بڑا خوبصورت جگہ ہے, خالص مین قراقرم کے ساتھ ہی ہے. دوسرا یہ کہ سی پیک جیسے ہی ختم ہوتا ہے 1 کلومیٹر کے تقریباً فاصلے پہ ہیں. اور سیاحوں کے لیے تو یہاں پہ ہمارے پاس روم بھی ہے, بڑے اچھے روم ہے, اس میں کافی سارے فیسیلیٹیز ہوتے ہیں. وائی فائی گیزر لگا ہوتا ہے, ٹی وی سب کچھ ہوتا ہے. باقی روم صاف ستھرے ہیں, کھانے کا بھی صاف ستھرا ماحول ہے. اور سٹاف ہمارا اس طرح ہے کہ بڑا کوآپریٹ کرتا ہے ٹورسٹ کے ساتھ. تو ہم کہتے ہیں کہ سیاح آ جائے یہاں پہ, کیونکہ یہ علاقہ اس طرح علاقہ ہے کہ کافی پسماندہ علاقہ ہے خوبصورت, لیکن کسی کی نظر میں نہیں آئی. جیسے یہاں پہ یختنگی آگے آپ دیکھ لیجئے گا, بڑی خوبصورت جگہ ہے. سوات اور ناران کاغان سے بھی پیاری جگہ ہے. آگے کیا نام ہے اس کا, شاپور میں ایک اوپر جگہ ہے برج بانڈا, اور بابو سر میدان میرے خیال سے. تو کافی خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن رضا نقوی کی ہدایت پر ایل ڈی اے نے قبضہ مافیا سے اربوں روپے مالیت کی زمین واگزار کروا لی. گزشتہ روز محسن نقوی نے ایل ڈی اے ونڈو کا دورہ کیا تھا. دورے کے دوران متاثرہ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے قبضہ مافیا سے جگہ واگزار کرانے کی اپیل کی تھی. اس بارے میں مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اپنے بیورو چیف چودھری شہباز ارائن سے, جو کہ اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. جی شہباز, بتائیے گا کیا اپڈیٹ ہے آپ کے پاس اس حوالے سے؟ ہاں جی بالکل. حسنین نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کے ایل ڈی اے 1 ونڈو کے دورے کے دوران شہریوں کی طرف سے قبضہ مافیا کی نشاندہی کی گئی تھی, جس پر وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے آئی جی کو طلب کر کے 24 گھنٹے میں قبضہ مافیا کے خلاف فوری کارروائی کا حکم دیا تھا, جس پر کمشنر و ڈی جی ایل ڈی اے اور سی سی پی لاہور نے فوری ایکشن لیا. کمشنر ڈی جی ایل ڈی اے کی ہدایت پر ایڈیشنل ڈی جی ہاؤسنگ کیپٹن شامیر اقبال کی نگرانی میں ڈائریکٹر ہاؤسنگ 7 موزم رشید, اسٹیٹ آفیسر رائے شاہ جہان اور انسپیکٹر ملک ذوالفقار نے پولیس کے ہمراہ صبح جوہر ٹاؤن پی آئی اے روڈ پر قبضہ مافیا کے خلاف گرینڈ آپریشن کرتے ہوئے سرکاری زمین اور عام شہریوں کے پلاٹ قبضہ مافیا سے واگزار کروا لیے. آپریشن صبح 4 بجے سے شروع کیا گیا تھا, جو کہ ابھی تک جاری ہے. ایل ڈی اے ٹیموں نے آپریشن کے دوران اربوں روپے مالیت کے 75 سے زائد جس میں کمرشل اور ڈومیسٹک پلاٹ شامل ہیں قبضہ مافیا سے واگزار کروائے ہیں. ان املاک پر قبضہ مافیا کی طرف سے دکانیں, نیلام گھر و دیگر مستقل تجاوزات بنا رکھی تھی. آپریشن سے متعلقہ اے ایس پی ڈی ایس پی افتخار وریا اور متعلقہ جو ایس پی ہیں وہ ڈائریکٹر انفورسمنٹ, ڈائریکٹر ہاؤسنگ, ڈائریکٹر اسٹیٹ مینجمنٹ, ڈائریکٹر اور جو 3 سے 4 ڈائریکٹر تھے, اس کے علاوہ پولیس کی بھاری نفری نے حصہ لیا. آپریشن کے دوران قبضہ مافیا کی طرف سے مزاحمت بھی کی گئی, جن کو موقع پر پولیس نے گرفتار کر لیا. یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے دورے کے دوران شہریوں نے ان کی قیمتی املاک پر پرائیویٹ افراد منشا بم وغیرہ کی جانب سے قبضے کی شکایت کی تھی. پولیس نے شہریوں کی زمینوں پر قبضے کی شکایتوں پر منشا بم کو گرفتار بھی کر لیا ہے. متاثرہ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے قبضہ مافیا سے جگہ واگزار کرانے کی کل اپیل کی تھی. جی شہباز صاحب, مجھے یہ بتائیے گا کہ آئے روز ہی تو یہ قبضے واگزار کروائے جاتے ہیں, مگر دوبارہ سے قبضے کیوں ہو جاتے ہیں؟ آپ کے نزدیک اس کی کیا ریزن ہے اور کیا احتیاطی تدابیر کرنی چاہیے کہ اس پر قابو پا سکیں؟ ہاں جی بالکل حسنین, آپ نے بالکل ٹھیک کہا. یہ جو آپریشن آج صبح سویرے سے جاری ہے ابھی تک, یہ آج سے پہلے بھی 3 سے 4 بار آپریشن کیا جا چکا ہے اور انہی افراد کے خلاف یہ آپریشن کیا گیا تھا. اور اس کے بعد میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایل ڈی اے کی ملی بھگت سے تو جی بہت شکریہ. بیورو چیف کوہ نور نیوز چودھری شہباز ارائن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ کا بہت شکریہ.
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेंट्रल पंजाब के एग्जेक्टिव इजलास के बाद पीपल्स पार्टी रहनुमाओं ने सेक्रेटरीट सेंट्रल पंजाब मॉडल टाउन में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। पीपल्स पार्टी रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए 90 रोज में इलेक्शंस पर जोर देते हुए आहद चीना, फवाद हसन फवाद और तकीर शाह की तैनाती पर तनकीद करते हुए इलेक्शन कमीशन से एक्शन का फौरी मुतालबा किया है। इसी पर मजीद उन्होंने क्या कहा, आइए जानते हैं इरफान हैदर की इस खुसूसी रिपोर्ट में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेंट्रल पंजाब के एग्जेक्टिव इजलास के बाद राना फारूक सईद और सैयद हसन मुर्तजा ने साथी रहनुमाओं समीना गुरकी, समीना पगावाला, फैसल मीर, नीलम जब्बार, नायाब जान, राना जवाद, डॉक्टर खयाम हफीज, खालिद नवाज कोबी, मियां अयूब, डॉक्टर खालिद जावेद, तैयब चट्ठा, सैयद नजर शाह, इलामा यूसुफ ऐवान, इमरान अटवाल, मूसा खोखर, शहरियार चौधरी, सानिया कामरान, आयशा नवाज चौधरी, आयशा गौरी, शाहिदा जबी, अफनान भट्ट, राना रफाकत समेत दीगर के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस की। सैयद हसन मुर्तजा ने पीपल्स पार्टी चेयरमैन को पंजाब में खुशामदीद कहते हुए कहा कि अगर कोई तब्दीली मुल्क में आई है तो पीपल्स पार्टी की क़यादत के विजन से आई है। बिलावल भुट्टो की अवामी राब्ता मुहिम से अवाम में इलेक्शन की उम्मीद नजर आई है। हमेशा की तरह हम पुरुम्मीद है कि 90 रोज में इलेक्शन हो जाएंगे और चेयरमैन बिलावल भुट्टो की क़यादत में इलेक्शन जीतेंगे। पीपल्स पार्टी ने हमेशा इशूज पर सियासत की है, अवाम की जमात है और अवाम की मसाइल की बात करती है। एटमी ताकत के बावजूद अवाम को बिजली के बिल और रोटी के चक्कर में उलझा दिया गया है। उन्होंने मजीद कहा कि इत्तेहादी आज इलेक्शन कमीशन के तर्जुमान बने हुए हैं और नून लीग के हमदर्द आहद चीमा, फवाद हसन फवाद और तोकीर शाह हुकूमत का हिस्सा हैं। इन्हें वजीर बनाकर नून लीग के काम करवाए जा रहे हैं, जिस पर ECP को एक्शन लेना चाहिए। उन्होंने हल्का बंदियों और मर्दमशुमारियों का रोना रोने वालों की नीयत खराब करार दी। कायम मुकाम सदर पंजाब राना फारूक सईद ने कहा कि अगर 2 सूबों में इलेक्शन करा दिए जाते तो आज सूरत हाल और होती। नून लीग की वजह से 14 मई को इलेक्शन नहीं हो सके। हम साफ शफाफ इलेक्शन चाहते हैं। PTI समेत तमाम सियासी जमातों को इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाजत होनी चाहिए। निगरान हुकूमतों का काम शफाफ इलेक्शन कराना है। हम 2018 वाले नहीं 1970 वाले इलेक्शन चाहते हैं। चपरासी से लेकर चीफ सेक्रेटरी तक इनके बंदे लगाएंगे तो बहुत बुरा रिजल्ट आएगा। ये मुल्क के लिए खतरनाक होगा। अवाम को साफ शफाफ इलेक्शन की यकीन दहानी। रिपोर्ट आपने जानी और आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि लाहौर में इश्तिहारी मुल्ज़मान की गिरफ्तारियों में तेजी लाने का हुक्म दे दिया गया, जबकि इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने दर्जनों इश्तिहारी मुल्ज़मान को गिरफ्तार करके जेल भी भिजवा दिया। थानों में सरप्राइज विजिट का सिलसिला भी जारी रहेगा। इस वक्त कोहिनूर न्यूज के चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर के हमरा SSP इन्वेस्टिगेशन डॉक्टर अनुष मसूद चौधरी मौजूद हैं। इनकी तरफ चलते हैं और जानते हैं कि क्या कहना है SSP इन्वेस्टिगेशन का। जी वसीम, बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं मौजूद हूँ आज SSP इन्वेस्टिगेशन डॉक्टर अनुष मसूद के हमरा उनके ऑफिस में। अगर देखा जाए तो जिस तरह से लाहौर पुलिस की जानिब से खासकर बलाल सदीक कमियाना CCPO लाहौर ने हदायत जारी की थी कि इश्तिहारी मुल्ज़मान की गिरफ्तारियों में तेज़ी लाई जाए, तो और इसके अलावा थानों में सरप्राइज विजिट किए जा रहे हैं। उसकी बड़ी वजूहत क्या है? मेरे साथ यहाँ पर SSP अनुष मसूद मौजूद हैं, उनकी जानिब चलते हैं। मैडम जी, इश्तिहारी मुल्ज़मान की गिरफ्तारियों में तेज़ी लाई जा रही है, धड़ाधड़ हवालातें भरी जा रही हैं, क्या कहेंगे कितने लोग अब तक गिरफ्तार किए जा चुके हैं? ये हमारी बिल्कुल कैंपेन स्टार्ट हुई है, जो कि हमने POs अरेस्ट पे जैसे आपने कहा कि हमारे CCPO एंड IG पंजाब की तरफ से जो डायरेक्शन है, बेसिकली इसमें एक तो ये कैटेगरी है जो मुल्क से बाहर हैं और एक वो कैटेगरी जो मुल्क के अंदर हैं। उसमें आप ये देखें जो हीनियस क्राइम के जितने भी A कैटेगरी के POs हम उनको कहते हैं, जिसमें कत्ल के, डकैती, मर्डर के और जो डकैती रॉबरी के जो A कैटेगरी के POs होते हैं, फर्स्ट प्रेफरेंस हमारी वो है। उसके साथ B कैटेगरी के POs हैं जिसमें फाइनेंशियल क्राइम इन्वॉल्व होता है। तो ये एक अब लिस्टें बन चुकी हुई हैं और उसको एक रजिस्टर होता है, उसको रजिस्टर नंबर 4 कहते हैं, जिसमें इंदराज किया जाता है POs का। उसको कुछ लोग ओल्ड POs समझते हैं और कुछ जो नए POs बनाए जा रहे हैं वो न्यू कैटेगरी में आते हैं। तो ये इट्स अ होल कैंपेन। उसमें POs की पकड़ने के लिए स्पेशल टास्किंग कर दी गई है, स्पेशल टीम्स बना दी गई है थाने के लेवल पे। और उसको अब चूंकि DSP इन्वेस्टिगेशन आ चुके हैं तो DSP इन्वेस्टिगेशन डायरेक्टली मॉनिटर भी कर रहे हैं। POs के साथ साथ हम टारगेट ऑफेंडर्स को भी हमने अब टारगेट कर लिया, जिसको TOs बोलते हैं, जिनकी लिस्ट बना ली गई है। उसमें हमने 4-5 कैटेगरीज बनाई हैं, जिसमें IMI नंबर्स जो ट्रेस होते हैं, जब वो एक्टिवेट होता है नंबर तो उससे पता चल जाता है हमें कि ये नंबर एक्टिवेटेड है, और एक उनकी लिस्ट है। एक है जेल रिलीज, जो लोग जेल से छूट के आ रहे हैं क्राइम वाइज हमने उसको हेड वाइज डिवाइड कर दिया है और उसकी लिस्ट भी बना ली है।
اس کے علاوہ جو لوگ ایک جیل ریلیز کے بعد جو بہت زیادہ ایکٹیویٹڈ رہے ہیں اس کام کے اندر، جو پی اوز، اور اس کے علاوہ جو ہم نے لسٹ نکالی ہے کیس وائز جن لوگوں کی، ان کو ہم نے اب ٹارگٹ کیا ہے. سو ہم نے کیٹیگرائز کر دیا ہے اب پی اوز کو اور ٹی اوز کو، پھر ان کی ایک پروسیس بنا دیا کہ پکڑنے کے بعد ان کا ڈسپوزل کیا کرنا ہے. سم ٹائمز یہ بھی ہوا پاسٹ میں دیکھا جا رہا تھا کہ ان کو اپنی جو ایک منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے وہ نہیں ہو رہا ہے. تو اب اتنی مانیٹرنگ ہم نے زیادہ کر دی ہے کہ اس کو پکڑنے کے بعد اس سے کیا ریکوری ہو رہی ہے، اس کو چلان کیا جائے پراپرلی اور وہ آزاد نہیں گھومے باہر. تو یہ پرائرٹائز کیا گیا ہے. اور ملک سے باہر سے لانے کے لیے انٹرپول اور ایف آئی اے، جیسے کہ آئی جی صاحب بھی پچھلے دنوں آپ کو اس پہ بریفنگ دے رہے تھے، we are also working on that as well with a collaboration with FIA. So یہ ہمارا بیسک ایجنڈا ہے. اور پی اوز کو پکڑنے کا مقصد یہ ہے جو کرمنلز ہیں وہ آزاد نہیں گھومیں. دے شوڈ، ان کو اپنی جو ایک جگہ پہ جہاں ان کو بند ہونا چاہیے، یا تو وہ اپنی چیز کام چھوڑ دیں گے یا الٹیمیٹلی وہ اپنے منطقی انجام تک پہنچیں گے. آپ کا قدم جس تھانے کے اندر رکھا جاتا ہے اس تھانے میں تھرتھلیاں مچ جاتی ہیں. انچارج انویسٹیگیشن بھاگ کے اپنے کمروں سے باہر سے اندر، پولیس اہلکار اپنی کیپ سیدھی کرنے لگ جاتے ہیں، وردی صحیح کرنے لگ جاتے ہیں. آپ تھانوں کے سرپرائز وزٹ بھی کرتی ہیں، دن ہو رات ہو، اس سے کیا فوائد ہے؟ دیکھیے، ایک سب سے امپورٹنٹ چیز سپرویژن ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ٹائمز، یا جیسے آپ نے کہا دن ہو یا رات ہو، یہ وہ ہے جو 24 آورز ہماری جاب ہے. اور اس میں اویلیبلٹی آف دا اسٹاف، اویلیبلٹی آف انچارج انویسٹیگیشن، ایس ایچ او، سب کو اویلیبل ہونا چاہیے راؤنڈ دی کلاک. سو دیر از نو، کوئی ایسا ٹائم نہیں ہے وہ دن میں کبھی وزٹ کیا، کبھی میں نے رات میں لیٹ نائٹ بھی وزٹ کیا، بیکاز اس کا مقصد یہ ہے کہ ان کی اویلیبلٹی کو انشور بنایا جائے. بہت شکریہ. میرے ساتھ ایس ایس پی انویسٹیگیشن یہاں پر موجود تھی، جن کا کہنا تھا کہ سرپرائز کرنے کا، وزٹ کرنے کا مقاصد یہی ہے کہ وہاں پر انچارج انویسٹیگیشن یا دیگر جو تھانے دار ہیں وہاں پر اویلیبل ہو. کیونکہ عموماً جو ہے وہ شہری جب تھانے کسی کو ملنے کے لیے جاتے ہیں، کبھی تھانے دار نہیں ملتا، کبھی انچارج انویسٹیگیشن نہیں ملتا. سرپرائز وزٹ کرنے کا مقاصد یہ ہے کہ شہریوں کی بات غور سے سنی جائے اور باقاعدہ طور پر ان کی اویلیبلٹی ہو. اور دیگر دیکھا جائے تو جس طرح سے اشتہاری ملزمان کے حوالے سے بات کی گئی، تو ان کا کہنا تھا آئی جی پنجاب کی ہدایت کے مطابق سی سی پی لاہور نے بڑا واضح کہا ہے کہ زیادہ سے زیادہ اشتہاری گرفتار کر کے، جو کہ گرفتار کرنے والے ہیں ان کے گھروں پہ چھاپے بھی مارے جائیں اور ان کو گرفتار کر کے جیل کا راستہ. تفصیلات آپ نے جانی. اور آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی ہدایت پر لاہور سمیت صوبہ بھر میں بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن میں تیزی کر دی گئی ہے. لاہور سمیت صوبہ بھر میں بجلی چوروں کے خلاف 23,565 مقدمات درج کر لیے گئے ہیں، جبکہ 14,985 ملزمان کو گرفتار بھی کیا گیا. گزشتہ روز صوبہ بھر میں 1,225 مقدمات درج، جبکہ 32 ملزمان کو گرفتار کیا گیا. صوبہ دارالحکومت لاہور میں بجلی چوروں کے خلاف 236 مقدمات درج کیے گئے ہیں. آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے کہا کہ بجلی چوروں کے خلاف 10,430 مقدمات چالان، 8,890 زیر تفتیش ہیں. شہریوں کی سہولت کے لیے سیکرٹری ٹرانسپورٹ پنجاب احمد جاوید قاضی کا بڑا اقدام. اکتوبر سے محکمہ ٹرانسپورٹ ای چالان کرے گا. ای چالان کی سہولت سے شہری موقع پر ہی آن لائن چالان جمع کروا سکیں گے. سیکرٹری، آر ٹی اوز اور پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی کے انفورسمنٹ ونگ میں بھی ای چالان کیے جائیں گے. مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں ہمارے رپورٹر محمد عاصم راجہ سے، جو اس وقت ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی عاصم، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، سیکرٹری ٹرانسپورٹ پنجاب احمد جاوید قاضی نے شہریوں کی سہولت کے لیے محکمہ ٹرانسپورٹ کے تحت تمام تر چلاننگ سسٹم کو ای چالان پر شفٹ کرنے کی حکمت عملی تیار کر لی ہے. رواں سال اکتوبر میں سیکرٹری آر ٹی ایز، ایم ایم پی آئیز، پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی کے انفورسمنٹ ونگ کو ای چالان پر منتقل کر دیا جائے گا. اکتوبر تک تمام محکمہ ٹرانسپورٹ کے تحت ہونے والے چلان آن لائن جمع ہو سکیں گے. ای چلان سے شہریوں کو بینکوں کی لمبی لمبی قطاروں میں نہیں لگنا پڑے گا. میں بتاتا چلوں کہ اب اگر شہری کا ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر چلان ہو جائے تو موقع پر اپنی گاڑی کے کاغذات یا ڈرائیونگ لائسنس جمع کروانا پڑتا ہے. اس کے بعد بینکوں کی لائنوں میں لگ کر چلان جمع کروانے کے بعد اور پھر کاغذات واپسی کے لیے متعلقہ سیکٹر یا ہیڈ آفس جو کہ بہت دور ہوتے ہیں وہاں پہ جانا پڑتا تھا. یہ ایک مشکل صورتحال تھی، لیکن اب سیکرٹری ٹرانسپورٹ پنجاب احمد جاوید قاضی نے ایک بہت بڑا فیصلہ کیا ہے کہ ای چلان جو ہے وہ جمع ہوں گے. اس سے شہری بھی خوش نظر آتے ہیں. اور میں اس میں مزید اضافہ کر دوں کہ ای چلان ہونے سے پیپر جو ورک ہے وہ بھی لیس ہو جائے گا، پیپر ورک نہیں کرنا پڑے گا، جس سے محکمہ ٹرانسپورٹ کو بھی بہت زیادہ فائدے حاصل ہوں گے.
जी बहुत शुक्रिया हासिम राजा, आप अपडेट कर रहे थे। मुजाहिद ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर सैयद तालिब हुसैन गर्देजी के साहबजादे और अमीर मरकज़ी जमात अहले सुन्नत पंजाब पीर सैयद अरशद हुसैन गर्देजी के बड़े भाई सैयद शाहिद हुसैन गर्देजी के चेहलन के मौका पर महफिल ख़त्म शरीफ और ताज़ियती रेफरेंस का एहतमाम किया गया, जिसमें मुल्क भर से जदीद उलमाए कराम, मशाइख आज़ाम और ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाली नुमायां शख्सियात ने शिरकत की। इस पर मज़ीद तफ़सीलात सलेमान शाह की इस रिपोर्ट में। मुजाहिद ख़त्म नबूवत पीर सैयद तालिब हुसैन शाह गर्देजी के साहिबजादे और अमीर मरकजी जमात अहले सुन्नत पंजाब पीर सैयद अरशद हुसैन शाह गर्देजी के बड़े भाई सैयद शाहिद हुसैन शाह गर्देजी के चैलम के मौका पर महफिल ख़त्म शरीफ और ताज़ियती रेफरेंस का तमाम किया गया, जिसमें मुल्क भर से उलमाए कराम, मुशाइख आज़ाम और जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाली नुमायां शख्सियात ने शिरकत की। महफिल ख़त्म शरीफ में पीर दीवान अहमद मसूद चिश्ती, वलीअहद पाकपतन शरीफ, पीर मियाँ वलीद अहमद जवाद, सजादा नशीन शरकपुर शरीफ, जानशीन अमीर मिल्लत पीर सैयद मुनव्वर हुसैन जमाती, आलमी मुबल्लिग पीर सैयद इरफान मशहदी, नाज़िम आला मरकजी जमात अहले सुन्नत, पीर सैयद अली हैदर शाह दाइम अल हुज़ूरी, पीर तैयब मुबीन मासूमी मोहरवी शरीफ, पीर डॉक्टर सैयद मोहम्मद हबीब इरफानी, डॉक्टर रागिब हुसैन नईमी सदर मुत्तहिदा उलमा बोर्ड, पीर तौसीफुन नबी मजदी, सैयद अब्दुल माजिद महबूब, सैयद एहसान गिलानी, सेक्रेटरी तलात मरकजी जमात अहले सुन्नत, सैयद अफजल हुसैन शाह जंजानी, सज्जादा नशीन मीरा हुसैन जंजानी, सैयद जमीरुल हसन मशहदी, नाज़िम आला पंजाब मरकजी जमात अहले सुन्नत, पीर सैयद आमिर गिलानी, अल्लामा ज़ियाउल मुस्तफ़ा हक्कानी, सैयद कासिम अली नुमाइंदा मुफस्सिर कुरान, सैयद रियाज हुसैन शाह, पीर मोहम्मद ज़ियाउल हक नक्शबंदी, मुफ्ती इमरान हनफी, अल्लामा नईम जावेद नूरी, सैयद बिलाल हुसैन गर्देजी और सैयद कासिम शाह गर्देजी ने खुसूसी शिरकत की। मुजाहिद ख़त्म नबूवत पीर सैयद तालिब हुसैन शाह गर्देजी के साहिबजादे और अमीर मरकजी जमात अहले सुन्नत पंजाब पीर सैयद अरशद हुसैन शाह गर्देजी के बड़े भाई सैयद शाहिद हुसैन शाह गर्देजी के चैलम के मौका पर महफिल ख़त्म शरीफ और ताज़ियती रेफरेंस का तमाम किया गया, जिसमें मुल्क भर से उलमाए कराम, मुशाइख आज़ाम और जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाली नुमायां शख्सियात ने शिरकत की। महफिल ख़त्म शरीफ में पीर दीवान अहमद मसूद चिश्ती, वलीअहद पाकपतन शरीफ, पीर मियाँ वलीद अहमद जवाद, सजादा नशीन शरकपुर शरीफ, जानशीन अमीर मिल्लत पीर सैयद मुनव्वर हुसैन जमाती, आलमी मुबल्लिग पीर सैयद इरफान मशहदी, नाज़िम आला मरकजी जमात अहले सुन्नत, पीर सैयद अली हैदर शाह दाइम अल हुज़ूरी, पीर तैयब मुबीन मासूमी मोहरवी शरीफ, पीर डॉक्टर सैयद मोहम्मद हबीब इरफानी, डॉक्टर रागिब हुसैन नईमी सदर मुत्तहिदा उलमा बोर्ड, पीर तौसीफुन नबी मजदी, सैयद अब्दुल माजिद महबूब, सैयद एहसान गिलानी, सेक्रेटरी तलात मरकजी जमात अहले सुन्नत, सैयद अफजल हुसैन शाह जंजानी, सज्जादा नशीन मीरा हुसैन जंजानी, सैयद जमीरुल हसन मशहदी, नाज़िम आला पंजाब मरकजी जमात अहले सुन्नत, पीर सैयद आमिर गिलानी, अल्लामा ज़ियाउल मुस्तफ़ा हक्कानी, सैयद कासिम अली नुमाइंदा मुफस्सिर कुरान, सैयद रियाज हुसैन शाह, पीर मोहम्मद ज़ियाउल हक नक्शबंदी, मुफ्ती इमरान हनफी, अल्लामा नईम जावेद नूरी, सैयद। नाज़रीन, महंगाई से परेशान शहरी को जिंदगी बोझ लगने लगी। बिजली के बिलों, पेट्रोल डीजल की कीमतों ने घर के चूल्हे तक ठंडे कर दिए। गरीब आदमी का किचन चलाना इंतहाई मुश्किल हो गया है। शहरी महंगाई पर हुकूमत से क्या मुतालबा कर रहे हैं, जानते हैं लाहौर में मौजूद अपनी नुमाइंदा हाफिजा नाज़िमा अरसल से। मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई और उस पर आवाम की दुहाई, एशिया खुर्दोनोश की कीमतें आसमान को बातें करने लगी। दाल, चीनी, आटा और दीगर एशिया जो हैं उनकी कीमतों आसमान को छूने लगी। हमारे साथ इस टाइम एक शहरी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी सर, आप मुझे ये बताइएगा कि अगर महंगाई की बात करें तो उस में जो है खुशनुमा इजाफा हो गया है, इस हवाले से आप अपना घर जो है वो कैसे चला रहे हैं? आज के दौर में बहुत मुश्किल बात है कि घर चलाना बहुत दूर की बात है। खाना पीना इतना मज़ीद महंगा हो चुका है कि घर का आटा चलना बहुत मुश्किल है। ऊपर से गैस भी नहीं आ रही, गैस का भी मसला जा रहा है। कोई भी आप देखें कि दाल चावल के बगैर तो आप रह नहीं सकते, खाना रोटी के बगैर नहीं रह सकते। तो आप देखें कि आपको कुछ भी बाज़ार से नाश्ता करना हो तो उसके लिए इतनी इज़्ज़त उठाना पड़ती है। हुकूमत को चाहिए कि हमारे मुतालबात पूरे करे और गरीब आवाम की सहूलत के लिए कोई बंदोबस्त करे और अशिया जो ज़रूरत की है, खुराक जो है खाने पीने की, उसके लिए इनको कोई इक़दामात उठाने चाहिए। निगरान हुकूमत है, इस हुकूमत में इनको चाहिए कोई एक्टिव होकर काम करें और जो सब्ज़ियां और जो दालें और जो खाने पीने की अशिया हैं इनके ऊपर जो है वो 2 नंबर लोगों को साइड पर करे और ख़ुद आकर नोटिस ले और रेट पता करे क्या रेट है इनके।
लिहाजा हम जो हैं वो बहुत ही हम अपनी बात करें या वाम की बात करें, सब लोग पीछे हुए हैं, वो 2-4 हुए हैं इन कामों में। अभी तक उनका कोई काम ऐसा नहीं चल रहा कि वो खाने पीने का सिस्टम घर चूल्हा चला सकें। लिहाजा बिजलियां के इतने महंगे बिल आ रहे हैं, लोगों को इतना कुछ आ रहा है, वो अपने वो चीज़ों के पीछे पड़े हुए हैं। लिहाजा अब इनको चाहिए, हुकूमत को चाहिए कि ये नोटिस लें हर चीज़ का और गरीब आवाम का सोचे। हम लोगों ने इनको वोट डालना है, सेलेक्ट करना है, आगे लाना है। इनका चाहिए काम के इनको रिलीफ देना चाहिए हमारी आवाम को। हम अब देखें जी, आवाम तो सबकी साथ ही है ना, जो भी हुकूमत आती है उनके साथ चलती है। इनका काम है कि आगे जो है वो रिलीफ देंगी तो इनके साथ जाएगी। अब लोगों से बात सुने, वो कहते हैं जी हमने तो वोट किसी को डालना नहीं है, कोई ऐसा करना नहीं है। लिहाजा हम तो परेशान, आगे मज़ीद परेशानियों की तरफ धकेला जा रहा है। थैंक यू जी। आवाम जो है महंगाई की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है। हुकूमत बदली पर ना बदला तो गरीब आवाम पर जुल्म और सितम ना बदला। कैमरामैन नवाज के साथ हाफिज। मारूफ ठेकेदार लाहौर के रिहायशी खुरम शबीर अहमद लाहौर प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि सोशल मीडिया पर मेरे बारे में चलने वाला वीडियो क्लिप सरासर झूठा और बेबुनियाद है। मेरी बेगम अपने घर वालों की एमा पर बदनाम जमानत शख्स आसिम भट्ट की मदद से मुबैना तौर पर तशद्दुद निशाना बनाया और फेक वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर रही है। मैं वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी IG पंजाब CCP लाहौर से अपील करता हूँ कि मामले का नोटिस लें, आसिम भट्ट को फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए। मुझे मेरे ससुराल की तरफ से कत्ल की धमकियां दी जा रही हैं। इसी हवाले से मज़ीद जानेंगे अली फारूक से, जो इस वक्त प्रेस क्लब में मौजूद हैं। जी अली, तफसीलात से आगाह। जी, मैं इस टाइम बिल्कुल खड़ा हूँ लाहौर प्रेस क्लब में, जहाँ खुरम शबीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और दाद इसी मांग रहे हैं IG पंजाब से, वज़ीर आला पंजाब से। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम साहब, वाक़या बताएं ज़रा, क्या वाक़या? भजन वाक़या इस तरह है कि मैं अपने घर पे मौजूद नहीं था। 7 तारीख को आसिम भट्ट नामी शख्स जो कि शादबाग का रिहायशी है, मेरा घर डिफेंस में है डिवाइन गार्डन, तकरीबन 27-28 किलोमीटर का फासला है जो तय करके मेरे घर आना पड़ता है। इन्होंने एक क्लिप मेरे खिलाफ चलाया सोशल मीडिया पे कि ये राइफ़ल निकाल के अपनी बीवी पे इसने तानी हुई है। अगर मैंने राइफ़ल निकाल के अपनी बीवी पर तानी तो मेरी बीवी वीडियो बना रही है मेरी। और एक बच्ची का क्लिप इन्होंने चलाया कि जी बच्ची छीन रहा है। बच्ची की असल हकीकत ये है कि बच्ची मैंने इनसे छीनी, इन्होंने वो क्लिप नहीं लगाया जब मैं इनसे छीन रहा हूँ। जब मैंने छीन ली बच्ची, इन्होंने वो क्लिप सोशल मीडिया पे लगा दिया कि जी ये इसने बच्ची पे ज़्यादती की, तशद्दुद किया। और बच्ची वो है जिससे मैं बहुत बेवहा मोहब्बत करता हूँ। कितने बच्चे हैं आप? मेरी एक बेटी माशाल्लाह 7 साल की बेटी, परसों उसकी सालगिरह है। क्या चाहती हैं खातून जो बेगम आपकी, क्या मेरी बेगम ये चाहती है कि वो मेरे इज्जत ख़राब करे, मेरे वालिद साहब की इज्जत ख़राब करे। ये थ्रेट करते हैं कि जी अपने वाले साहब से हिस्सा मांगो, अपने वाले साहब से हिस्सा लो। मैं जब उन्हें मना कर दूंगा मैंने नहीं लेना, मेरे ससुर मेरी सास, जिस दिन आसिम भट्ट आया उसकी भी एक ही बात थी जी कि अपने वाले साहब से हिस्सा लो, हिस्सा लेके तो हमें दो। मैं क्यों अपने वालिद साहब से हिस्सा मांगूं? मैं जब खुश रहता हूं, मैं कारोबार कर रहा हूं, बिजनेस कर रहा हूं, मैं खाता हूं, पीता हूं, मेरे घर पे हर चीज़ मौजूद है, मैं क्यों उनसे हिस्सा लूं? कितने अरसा हो गया शादी को? मेरी शादी को तकरीबन 9 साल हो गए हैं। तो घर क्यों छोड़ा था अपने वालिद साहब? घर इसलिए छोड़ा था कि 2015 मेरी जब शादी हुई तो इन्होंने 2-3 माह बाद ही मेरी बीवी, मेरे ससुर सास ने मेरा माइंड जो है वो वॉश करना शुरू कर दिया। तुम्हारे वालिद साहब ऐसे, तुम्हारे वालिद साहब ऐसे, तुम्हारे वालिद। मेरा माइंड वॉश हुआ, मैं इनके साथ मिल गया। इवन मैंने अपने वालिद साहब पे पर्चा भी करवा दिया। उन पे पर्चा कर मैं इनके घर जाकर 3-4 साल जब मैं इनके साथ रहता रहा तब तक मैं ठीक था। फिर मैं अपने वालिद साहब के घर दोबारा आया, माफ़ी मांगी कि अब्बा जी मुझे माफ़ कर दो। उन्होंने माफ़ किया, उनका दिल बड़ा था, उन्होंने माफ़ कर दिया। आगे फिर मैं अकेला रहने लग गया। फिर मैंने अपने वालिद साहब को मनाया कि मेरी बीवी को भी ले आए। वालिद साहब ने कहा बीवी ले आओ लेकिन अलहदा घर में रहोगे। मैं अलहदा घर में रहा, अपना अलहदा घर लिया। अपनी बीवी को 2 साल से मैं वहाँ रह रहा हूँ, 1.5-2 साल हो गए मुझे वहाँ अलहदा घर रहते। मेरे किसी मोहल्लेदार से जाकर पूछे, कभी किसी ने मेरी आवाज़ नहीं सुनी, कोई चक्कर नहीं। उस दिन आसिम भट्ट आया, उसने आगे गैराज में खड़े गालियाँ निकाली जिसके मोहल्लेदार मेरे सारे गवाही देंगे आगे। अच्छा, आपका क्या मुतालबा है? मेरा मुतालबा CCP साहब से, IG पंजाब साहब से, मेरा मुतालबा मीडिया से कि मेरे खिलाफ जो साजिश की गई, मुझे गंदा किया गया, मेरे लिए एक्शन लिया जाए। आसिम भट्ट पे 40 से 40 पर्चा दिया जाए, उसकी बीवी पे पर्चा दिया जाए कि मेरे घर ये पिस्टल लेकर आए, मेरी गैर मौजूदगी में दाखिल हुए। जो फेंस इन पर लगता है वो IG साहब से रिक्वेस्ट है कि IG साहब मेरी दाद रसी करें। जी, यही गुफ्तगू। लाहौर पुलिस कानून शिकन नासिर की बेकनी के लिए मुतहरिक हो चुकी है। CCP लाहौर ने कहा कि रवां साल में गदागरी के 4592 मुकदमात, बिजली चोरी के 7393 मुकदमात, किराएदारी एक्ट के 4248, साउंड सिस्टम एक्ट के 2674 जबकि वन व्हीलिंग के 2466 मुकदमात दर्ज किए गए हैं।
اقبال ٹاؤن ڈویژن میں بجلی چوری کے 1357 مقدمات، صدر میں 1055، کینٹ میں 1850، جبکہ ماڈل ٹاؤن میں 1055، سٹی میں 1483، جبکہ سول لائن میں بھی 592 مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ معروف قانوندان، سابق فائنانس سیکریٹری، لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن لاہور ذیشان غنی سلہریہ ایڈوکیٹ ہائی کورٹ کی 39ویں سالگرہ کی پروقار تقریب ان کے آفس رانا ثناءاللہ بلڈنگ لاہور ہائی کورٹ میں منائی گئی۔ سالگرہ کی پروقار تقریب میں اسامہ علی جپا ایڈوکیٹ ہائی کورٹ اور دیگر دوست وکلا نے شرکت کی۔ کیک کاٹا گیا اور ان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا گیا۔ شہادت حضرت امام حسن مجتبی علیہ السلام کے سلسلہ میں اندرونی موچی گیٹ کے امام بارگاہ علی حیدر وائی میں مجلس اعزا برپا کی گئی۔ تفصیلات کے لیے رپورٹ عاصم بدر کی دیکھیے۔ 26 سفر المظفر بسلسلہ شہادت حضرت امام حسن مجتبی امام بارگاہ حیدر علی وائی اندرون موچی گیٹ لاہور میں مجلس اعزا منعقد ہوئی۔ بانی مجلس محمد علی مرید، حسن علی مرید، خواجہ ادریس وائی، آغا علی حیدر، خواجہ قاسم علی، آغا حسین علی۔ مجلس کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے علامہ قمر عباس مجاہد کا کہنا تھا، حضرت امام حسن مجتبی کی شہادت کے واقعہ کا صحیح اور مشہور قول یہ ہے کہ یزید نے حضرت امام حسن مجتبی کی بیوی کو شادی کا جانسہ دے کر اسے لالچ دیا کہ حضرت امام حسن کو زہر دے دو، اور اس نے یہ کام کر دیا کہ جس کی وجہ سے حضرت امام حسن مجتبی شہید ہو گئے۔ صحابی کی ابن عبد اکبر سے منقوب روایت کے مطابق جودہ نے حضرت امام حسن کے ساتھ کینہ رکھنے کی وجہ سے انہیں زہر دیا، اور امام علی کی خاندان سے دشمنی اس کے گھر والوں میں بھی موجود تھی، جیسا کہ ایک روایت میں امام صادق نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا ہے۔ آپ نے فرمایا، امیر المومنین کے خون میں شرکت کی، اس کی بیٹی جودہ نے امام حسن کو زہر دیا، اور اس کے بیٹے محمد بن اشعث نے خون حسین میں شرکت کی۔ روایت میں آتا ہے کہ جب قریش کو جودہ کی اولاد کے ساتھ تنازع ہوا تو وہ انہیں یعنی شوہر کو زہر دینے والی کی اولاد کہلاتی تھی۔ اختتام مجلس پر شبیہ تابوت جناب امام حسن مجتبی برآمد ہوا۔ عزاداروں نے کثیر تعداد میں شرکت کی اور ماتمداری اور سینہ کو بھی کرتے رہے۔ جلوس اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا امام بارگاہ حویلی مبارک میں جا کر اختتام پذیر ہوا۔ مجلس کے اختتام پر بانی مجلس نے آنے والے زائرین میں خبروں کی تمام تر تفصیلات اپنے جانیں اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔